अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं PKN न्यूज़ चैनल। मैं हूं बिनिश जावेद। आज मैं रिवायती तौर पर आपके लिए कोई खबरनामा लेकर नहीं आई, बल्कि एक ख़ास दिन पे बहुत ख़ास ट्रांसमिशंस आपके लिए लेके आई हूं। जी हाँ, मैं बात कर रही हूं फादर्स डे के हवाले से। आज हम बात करेंगे अपनी ज़िंदगी के ऐसे हिडन हीरोज़ की जो किसी फिल्म में नहीं आते, जो किसी पर्दे पर दिखाई नहीं देते, लेकिन उनका किरदार हमारी ज़िंदगियों में किसी हीरो से कम नहीं है। नाज़रीन, वालिद एक ऐसी हस्ती है जो अपने बच्चों की परवरिश के लिए अपनी जान लड़ा देता है, जो खुद खून पसीना बहा के बच्चों को राहत की ज़िंदगी मुहैया करता है, जो खुद बाहर की सख्तियाँ झेलता है और अपने बच्चों को सुकून फ्राहम करता है। हम में से बहुत से बच्चे, फिर चाहे वो बेटियां हों चाहे वो बेटे हों, हम घरों में रह के फरमाइशें करते हैं, अपनी ज़िंदगी की आसाइशें जो हैं उनकी डिमांड करते हैं अपने वालिदैन से, ख़ास तौर पे अपने बाप से, बिना ये सोचे, बिना ये समझे, बिना ये जाने कि जो चीज़ें हमें मुहैया की जा रही हैं वो कहाँ से आ रही हैं। उन चीज़ों के पीछे, उन आसाइशों के पीछे एक बाप की कितनी स्ट्रगल होती है, उसकी कितनी मेहनत होती है, उसकी कितनी कुर्बानियाँ होती हैं, इसका अंदाज़ा हम कभी भी नहीं लगा सकते। अपने वालिदैन की, अपने बाप की इन कुर्बानियों का समर उनको देने का एक वाहिद तरीका यही है कि आप उनके साथ हुस्न सलूक करें, आप उनके साथ उस तरह का रवैया इख्तियार करें जिस तरह से आप चाहते हैं कि आपके साथ किया जाए। आज की यंग जनरेशन को रहनुमाई देने के लिए आज हमने अपने स्टूडियो में मदऊ किया है एक उस्ताद को, एक टीचर को, क्योंकि जिस तरह से एक बाप अपने बच्चे की परवरिश करता है, उसकी नशुनमा करता है, बिल्कुल इसी तरह से एक उस्ताद भी रूहानी बाप होता है और वो भी बच्चे की ज़हनी नशुनमा करता है। तो आज के इस दिन पे इस टॉपिक की रहनुमाई के लिए एक टीचर से बेहतर कोई और मेहमान नहीं हो सकता था। तो आइए मिलते हैं उनसे। आज के इस खास शो में हमने जिन खास पर्सनालिटी को मदऊ किया है उनका ताल्लुक भी शोबा तदरीस से है, जो एक अरसा दराज से शोबा तालीम से मुंसलिक हैं। आइए उनसे गुफ्तगू करते हैं। हमारे साथ हैं प्रोफेसर साजिद नदीम साहब। सर, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आपके बहुत टफ शेड्यूल में से हमें जो आपने वक्त दिया, आपके शुक्रगुजार हैं हम। जी वेलकम। जी सर, हमारे नाज़रीन को बताइएगा कि आपने अपने करियर का आगाज़ कैसे किया और कौन कौन सी मुश्किलात आपको आई, कौन कौन सी आसानियाँ ज़िंदगी में हुई, और नाउ डेज़ आप अपनी जो तदरीस के खिदमात हैं वो कहाँ सर अंजाम दे रहे हैं? अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत शुक्रिया। फर्स्ट ऑफ ऑल आई वांट टू से, मैं एक पंजाब के ऐसे गांव में पैदा हुआ जहां आज के इस मॉडर्न दौर के अंदर भी कोई भी प्राइवेट या गवर्नमेंट लेवल का हाई स्कूल नहीं है। वहाँ पे हम तकरीबन 9 से 10 किलोमीटर दूर एक स्कूल था, वहाँ पे मैंने मैट्रिक किया। उसके बाद फिर स्टडी के लिए और फर्दर क्वालिफिकेशन के लिए, एजुकेशन के लिए हमने गुजरांवाला शिफ्ट हो गए। तो गुजरांवाला में मैंने गवर्नमेंट इस्लामिया कॉलेज से ICS किया। उसके बाद मेरे फादर की डेथ हो गई और एक हमारे गुजरांवाला के अंदर स्कूल है हैदर मॉडर्न स्कूल, वहाँ से मैंने अपनी जॉब का आगाज़ किया एज आ इंग्लिश टीचर। मैं बीकन हाउस का एक प्रोजेक्ट है कंकोडिया ग्रुप ऑफ कॉलेजेस गुजरांवाला कैंपस, उसके अंदर एज आ हेड ऑफ डिपार्टमेंट इंग्लिश डिपार्टमेंट के तौर पे भी काम कर रहा हूँ, इंग्लिश लेक्चरर के तौर पे काम कर रहा हूँ, और अल्हम्दुलिल्लाह आई एम द वन ऑफ द पायनियर्स ऑफ कंकोडिया ग्रुप ऑफ कॉलेजेस गुजरांवाला कैंपस। अच्छा, जैसे आज पूरी दुनिया में फादर्स डे मनाया जा रहा है, तो आप इसको किस नज़रिया से देखते हैं एज अ पाकिस्तानी? इसके बारे में मैं ये कहना चाहूँगा कि ये इस वक्त की ज़रूरत है कि फादर डे जैसे जो इवेंट्स हैं उसको हम सेलिब्रेट करें। याद रखिएगा, इस तरह के जितने भी इवेंट्स हैं उनका जो पर्पज़ है वो ये है कि वालिद की जो कुर्बानियाँ हैं उसको हमें याद करना चाहिए, उनकी कदर करनी चाहिए। याद रखिएगा, हम उस मुआशरे के वासी हैं जहाँ पर जायदाद के मामले में वालिद को मारा जाता है, यहाँ तक कि उसको कत्ल कर दिया जाता है। हम उस मुआशरे में रहते हैं जहाँ पर वालिद मेडिसिन के लिए अपने बच्चों के तरले और मिन्नतें करता फिरता बेचारा। हम उस मुआशरे में रहते हैं जहाँ पर वालिद को बोझ समझा जाता है। इस तरह का जो मुआशरा है वहाँ पर वालिद की कदर, उसकी कुर्बानियों को उजागर करने के लिए हमें फादर डे जो है ये सेलिब्रेट करना चाहिए, ताकि हम एक जो न्यू जनरेशन है उसको ये मैसेज दे सकें कि जिसने अपनी जो जवानी है वो आपके नाम कर दी हो, तो जब वो बुढ़ापे में पहुंचे, जब वो कमज़ोर बने, तो औलाद को चाहिए, बेटों को चाहिए, बेटियों को चाहिए कि वो अपने वालिद के दस्ते बाजू बने और उसकी कमर को मजबूत करें। बहुत शुक्रिया सर, बहुत उम्दा बातें आपने की। मैं ये कहूँगी कि दुनिया भर के बच्चे अगर अपने वालिदैन के बारे में ऐसी बातें सोचना शुरू कर दें तो ज़िंदगी वालिदैन की बुढ़ापे में जाके मैं समझती हूँ कि आसान हो जाएगी। आपसे ये पूछना चाहूँगी कि इस्लामी नुक्ता नज़र से एक वालिद की क्या अहमियत होनी चाहिए औलाद की नज़र में?
کیونکہ ہماری جو ینگ جنریشن ہے موسٹلی ہم ان کو اسلامک وے سے یعنی ریلیجیکلی اگر آپ ان کو کوئی بات سمجھائیں تو ان کو بہتر طور پہ سمجھ آتی ہے. تو آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ اسلامی نقطہ نظر سے کیا اہمیت ہے ایک والد کی بچوں کی زندگی میں؟ یاد رکھیے گا دنیا بھر میں جتنے بھی مذاہب ہیں یہ سب مذاہب جو ہیں یہ ہمیں گائیڈ کرتے ہیں، خصوصاً ہمارے جو بلڈ ریلیشنز ہیں، خاص طور پہ جو والد ہے والدہ ہیں، اسی طرح آپ کی جو فیملی میں بیوی ہیں، آپ کے بچے ہیں، تو ان کے حوالے سے ہمیں پراپر گائیڈ لائن ملتی ہے. والد کے بارے میں ہمارا جو دین ہے، ہمارا جو اسلام ہے، اس نے بہت واضح طریقے سے بتایا ہے کہ تمہارا جو باپ ہے یہ جنت کا دروازہ ہے. مینس اگر آپ جنت میں جانا چاہتے ہو تو آپ دروازے کو کراس کرو گے، دروازے میں انٹر ہوگے. تو جنت کا دروازہ کہنے کا مطلب یہ تھا کہ اگر تم باپ کی خدمت کرتے ہو، فرما برداری کرتے ہو اور اس کے ساتھ وفاداری کرتے ہو، اس کی قربانیوں کی قدر کرتے ہو اور اس کی فرما برداری میں تم اس دنیا سے جاتے ہو تو تمہاری جو آخرت کا معاملہ ہے وہ بھی بالکل درست ہوگا. ٹھیک ہے. دوسرے نمبر پہ یہ کہا گیا، حدیث پاک کا مضمون ہے کہ خدا کی اگر آپ خوشنودی چاہتے ہیں، خوشی چاہتے ہیں، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کا والد بھی آپ سے خوش ہو. اسی طرح کتابوں کے اندر بہت خوبصورت بات لکھی ہے، کہا گیا کہ اگر آپ والد کو ناراض کر کے نماز پڑھتے ہیں، حج کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، دیگر نیک اعمال کرتے ہیں، آپ حاجی تو کہلا سکتے ہیں، نمازی تو کہلا سکتے ہیں، آپ ظاہری طور پہ پرہیزگار تو لوگوں کو نظر آ سکتے ہیں، لیکن یاد رکھیں اللہ کے ہاں آپ نیک شخص نہیں ہو سکتے. جس نے آپ کے نام اپنی زندگی کی ہو، اگر آپ اس کی ناشکری کر رہے ہوں، اس کو ناراض کر رہے ہوں تو اللہ کی رضا بھی آپ کو میسر نہیں آ سکتی. یاد رکھے گا دین اسلام کے اندر ایک بہت احادیث کے اندر مشہور واقعہ ہے. رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا، نوجوان. اس نے کہا کہ میرا جو باپ ہے وہ میرے مال میں سے تصرف کرتا ہے، وہ میرے مال میں سے میرے پوچھے بغیر کچھ استعمال کر لیتا ہے. تو آپ نے اس کے والد کو بلایا اور معاملہ دریافت کیا. بوڑھے نے جواب دیا کہ یا رسول اللہ جب یہ چھوٹا تھا، میں جوان تھا، میں کمائی کرتا تھا، میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ یہ میرا مال ہے، یہ میرے بیٹے کا مال نہیں ہے. میں اس کو لباس لے کے دیتا، یہ ڈیمانڈ کرتا جوتے کی، میں جوتا لے کے دیتا، اس کے کھانے پینے کی تمام ضروریات میں پوری کرتا. میں سردی گرمی میں سہ کر جو ہے برداشت کر کے اپنے گھر کے معاملات چلاتا رہا، میں دیگر بچوں کو بھی دیکھ بھال کرتا رہا. آج یہ کمانا شروع ہوا ہے، آج اس کی جیب میں پیسے آ گئے ہیں. جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ معاملہ سنا تو آپ نے فرمایا کہ اے نوجوان واپس چلے جاؤ، تم اور تمہارا باپ، تم اور تمہارا جو مال ہے یہ تمہارا باپ کا ہے. اچھا سر بتائیے گا، جہاں پہ ہم والد کی قربانیوں کی بات کر رہے ہیں، ان کی محبتوں کی بات کر رہے ہیں، جو ایفرٹس ان کی ہوتی ہیں اپنے بچوں کی زندگی میں، جہاں پہ ہم ان کی بات کریں، وہیں تصویر کا ایک دوسرا رخ بھی ہے کہ بہت سے والدین ایسے ہیں، خاص طور پہ والد ایسے ہیں جن کا رویہ بہت سخت ہوتا ہے. سم ٹائم جب وہ کام کر کے واپس آتے ہیں تو پھر ان کا بہیو اس طرح سے ہوتا ہے جیسے وہ کوئی احسان کر رہے ہوں کہ میرے پاس کوئی نہ آئے، یا لاؤڈلی بولنا، بچوں پہ شاؤٹ کرنا. تو مجھے بتائیں کہ ایسے والد جو ہیں، اس طرح کا رویہ جو ہے اس کا کس طرح سے امپیکٹ پڑتا ہے بچوں کے ذہن پہ؟ اس کے بارے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ تمام والد حضرات جو بھی مجھے سن رہے ہیں، یاد رکھیے گا اگر آپ اپنے بچوں پہ بے جا سختی کرتے ہیں تو آپ کا جو بچہ ہے نا آپ نے اپنے ہاتھوں سے تباہ کر دیا. کیوں کہ وہ بچے جو بچپن کے اندر زیادہ خوف زدہ رہتے ہیں وہ ہمیشہ خوف زدہ ہی رہیں گے، چاہے وہ جوان ہو جائیں، اپنی پریکٹیکل لائف میں چلے جائیں. وہ کیونکہ ان کی صلاحیتیں، ان کا جو ٹیلنٹ ہے وہ خوف